बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। हुजूर, क्या हाल हैं, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, अनकरीब अगर आप दुबई जाना चाहते हैं, यूएई जाना चाहते हैं, तो आपके लिए बड़ी बुरी खबर है। और अगर आपके पास वहां का अकामा है, अगर आपके पास गोल्डन वीजा है, तो भी आपके लिए बहुत बुरी खबर है। क्योंकि तकरीबन 1 महीना पुरानी बात है, मैंने आपको खबर दी थी और आपको बताया था कि दुबई ने, यूएई ने, मुत्तहदा अरब अमारात में, खास तौर पर दुबई, इन्होंने पाकिस्तानियों के लिए वीजा तकरीबन खत्म कर दिया। यूएई, दुबई, ये वो ममालिक हैं, आप ये देखिए कि पाकिस्तान सेकंड होम तस्वुर किया जाता है पाकिस्तानियों के लिए यूएई। दुबई में तो इतने पाकिस्तानी हैं कि यकीन जानिए जहां जहां आपको पाकिस्तानी नजर आ रहा होता है। अब वहां पर पाकिस्तानियों के दाखिले पर पाबंदी, और इसकी खबर मैंने आपको 1 महीने पहले दी थी, तो लोगों ने नाराजगी का इजहार किया था। लोगों ने कहा था कि जनाब, इसमें कोई सदाकत नहीं है, झूठी खबर है। आज पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया के लोग ये बात कर रहे हैं। तलत हुसैन साहब का मैं शो देख रहा था, उन्होंने बाकायदा तौर पर इस पर शो किया है कि कैसे दुबई ने पाकिस्तानियों के लिए, पूरे यूएई ने पाकिस्तानियों के लिए अपने वीजा तकरीबन बंद कर दिए। यानी 100 लोग अप्लाई करेंगे तो सिर्फ 2 लोगों को वीजा मिलेगा। लेकिन उस वक्त वजूहात नहीं बताई जा रही थी। यह नहीं बताया गया था कि जनाब, इतना संगीन कदम यूएई जैसे मुल्क ने पाकिस्तानियों के लिए क्यों उठाया। लेकिन अब उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर वजह बता दी है कि ये तमाम इकदाम क्यों उठाए गए। क्योंकि आज नहीं, एक तवील अरसे से यूएई की जो हुकूमत है, दुबई के जो शेख हैं, वो पाकिस्तानियों को मुतनब्बे कर रहे थे। बाकायदा तौर पर कहते हैं ना कि आप खतो खिताबत कर रहे थे कि आप खुदारा ऐसे लोगों को ना भेजिए जो हमारे मुल्क में आके दंगा फसाद, भीख मांगना, जराइम, इस तरह की वारदातें करते हैं। मैं आपको कुछ चीजें बड़ी डिटेल में समझाता हूं, क्योंकि वहां पर जो गोल्डन वीजा वाले लोग हैं, उन पर कड़ी निगरानी रखी जा रही है और उनको किसी भी वक्त डिपोर्ट कर दिया जाएगा। ये मैं आपको फिर वो खबर दे रहा हूं जो अभी आपको कोई और नहीं दे रहा होगा, और कुछ दिनों के बाद आपको ये खबर भी सच होती हुई नजर आएगी। अच्छा, ये तमाम चीजें हैं क्यों, इसको जानने के लिए ना आपको एक बात समझनी होगी। मतलब ये वो ममालिक हैं, यूएई हो गया, दुबई, शारजा, या सऊदी अरब आप भी आप कह सकते हैं। यहां पर होता ही है कि अगर कोई प्रोटेस्ट हो रहा है या एहतजाज हो रहा है, मतलब उस एहतजाज की खबर भी आप सोशल मीडिया पर नहीं देख सकते, मतलब आप नहीं दे सकते। सऊदी अरब के अंदर हज के मौके पर जब हम बात हो रही थी, तो आप ये देखिए कि पाकिस्तान के अंदर वीडियोस बनाई जा रही थी, वहां बताया जा रहा था, लेकिन ऑफिशियली जो खबर सऊदी अरब देगा उसी को तस्लीम किया जाएगा। जो यूएई देगा, उस वहां पर अगर कोई वाकया होता है, कोई प्रोटेस्ट होता है, कोई एहतजाज होता है, कोई इस तरह का काम होता है, यानी कि आप उनके शेख या उनकी हुकूमतों के खिलाफ नहीं जा सकते। सऊदी अरब के अंदर आप सऊदी हुकूमत के खिलाफ नहीं जा सकते भाई। मतलब आप नहीं उनके खिलाफ कोई बात कर सकते, नहीं आप उनके अगेंस्ट जा सकते। तो सोचिए, एहतजाज का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। अब आप ये देखें कि पाकिस्तान से जो लोग सऊदी अरब जाते हैं या यूएई जाते हैं, खासतौर पर दुबई जब जाते हैं, तो वहां पर जाके एहतजाज करना, कोई भी हो, मैं उस सियासी मामलात की बात कर रहा हूं या दीगर मामलात की बात कर रहा हूं, किसी भी चीज़ के अंदर अगर कोई पॉलिटिकल इवेंट हो रहा है, उस पॉलिटिकल इवेंट में किसी सियासी जमात की नुमाइंदगी कर रहा है और वहां पर एहतजाज कर रहे हैं, वो सब नज़रों में आते हैं। उन्होंने फिर बाकायदा तौर पर पाकिस्तानी हुकूमत से ये बात की कि हमारे लिए ये मामला दर्द सर है, इसको आपको देखना पड़ेगा, और अगर आप नहीं देखेंगे तो हमारे पास सिंपली एक तरीका बचता है कि हम ओवरऑल तमाम पाकिस्तानियों को वीजा जारी करना बंद कर दें। आपको पता है, दुबई ने पाकिस्तान के 30 शहरों के नाम दे दिए। उस पर भी मैंने वीडियो बनाई थी, नहीं देखी तो आप जाके देख लीजिएगा मेरी वीडियोस में। 30 शहरों में अगर आपका ताल्लुक उस शहर से, भले आपने कुछ किया हो या नहीं किया हो, लेकिन अगर आपका डोमिसाइल, आपकी पैदाइश उस शहर की है, तो दुबई ने आपको वीजा नहीं देना, यूएई ने आपको वीजा नहीं देना। अब उन्होंने बाकायदा तौर पर यह बयान किया है, जो वजूहात बयान की है, जो मैं देख रहा था, उन्होंने ये बात बताई है कि देखें, यहाँ पर आके प्रोटेस्ट करते हैं, यहाँ पर आके कुछ इस तरह की पॉलिटिकल एक्टिविटी की जाती है जो हमारे अपने शहरियों पर भी हमने उस पर सख्ती से मना किया है, उस पर रिस्ट्रिक्शंस लगाएंगे। तो एक बाहर के मुल्क से आके एक शख्स जो यहाँ पर कमाने के लिए, घूमने के लिए, मुस्तकिल रिहाइश के लिए आया हुआ है, वो कैसे वो काम कर सकता है? आपने देखा सऊदी अरब के अंदर पॉलिटिकल, पाकिस्तान की जो सियासी जमातों की आपस में लड़ाई होती है, उसके हवाले से कोई प्रोटेस्ट किया जा रहा है।
یو کے کے اندر، برطانیہ کے اندر جس طرح کا پروٹیسٹ کیا جاتا ہے پاکستانیوں کی طرف سے، چاہے پاکستانی آپ سمجھیں انڈیفینٹ اسٹے پر ہوں، وزٹ ویزے پہ ہوں، ورک پرمٹ پر ہوں، یا کچھ اور معاملات پہ ہوں، وہاں کے سٹیزن بھی ہوں، تو انہوں نے اب ان چیزوں کو نا بڑا کلوزلی مانیٹر کرنا شروع کر دیا. اب ایک اور چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں، وہاں پر جتنے پاکستانی وہاں پر رہ رہے ہیں ان کو بھی شارٹ لسٹ کیا گیا، ان کو دیکھا گیا کہ ان کی ایکٹیویٹیز پر نظر رکھی جائے. جن کے پاس گولڈن ویزا موجود ہے ان کی ایکٹیویٹیز پر نظر رکھا جائے. مطلب آپ یہ دیکھیے کہ وہ دنیا چلاتے ہیں وہ لوگ بھائی، ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس گولڈن ویزا ہے، آپ کے پاس کون سا ویزا ہے. اگر آپ ان کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پر پورا نہیں اتریں گے تو اب انہوں نے ایک سرخ لائن کھینچ دی ہے. اور یہ صرف برطانیہ، اس کے یو اے ای تک کی محدود نہیں ہے، یہ صرف دبئی کی حد تک محدود نہیں ہے. میں آپ کو پہلے سے ایک اور خبر دے رہا ہوں کہ یہ دیگر ممالک تک پھیلنے والا معاملہ ہو جائے گا. آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے ہی جو پاکستانی بھائی ہوتے ہیں وہ پاکستانی قوم کی بدنامی کا سبب کیسے بنتے ہیں. سعودی عرب کے اندر جب آپ کوئی فقیر پکڑیں گے، سعودی عرب کے اندر جب بھی ان کے حکام کوئی فقیر پکڑتے ہیں، بھیک مانگتے ہوئے پکڑتے ہیں کسی کو، پاسپورٹ چیک کریں گے پاکستانی. جب کسی کو پکڑیں گے دیکھیں گے پاکستانی. انہوں نے جناب بولنا شروع کر دیا کہ بھائی خدا رہا ایسے لوگوں کو مت بھیجیے. میں نے ایک خبر آپ کو دی تھی، پھر میں اس کو لنک کر رہا ہوں کہ پچھلے تقریباً شاید 2-2.5 ہفتے پرانی بات ہے یا 3 ہفتے پرانی بات ہوگی، کراچی ایئرپورٹ سے 2 خواتین کو پکڑا گیا تھا. دونوں خواتین سے پوچھا بھائی آپ کہاں جا رہی ہیں؟ انہوں نے کہا کہ جناب ہم تو سعودی عرب جا رہے ہیں، ہمارے پاس عمرے کا ویزا، ہم عمرہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں. سامنے والے نے کہا جی بہت اچھی بات ہے، عمرہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں، ریٹرن ٹکٹ دکھائیے، واپس بھی تو آئیں گے. ان کے پاس ریٹرن ٹکٹ نہیں. ان سے کہا چلیں ریٹرن ٹکٹ آپ آج نہیں بعد میں لے لیجیے گا، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، رہائش کہاں رکھیں گے؟ انہوں نے کہا اپنے رشتہ داروں کیا رکیں گے. اچھا جی ریال تو دکھا دیجیے کوئی جو آپ خرچ کریں گے وہاں پہ، سعودی ریال. مطلب 1 ریال تو ہونا چاہیے آپ کے پاس. ان دونوں خواتین کے پاس 1 ریال بھی موجود نہیں تھا. ان کو سائڈ لائن کیا گیا اور کہا کہ ذرا دکھائیے آپ، ان کی جو بیک گراؤنڈ چیک کیے گیا، پورے پاسپورٹ دیکھا گیا، ان کا NIC دیکھا گیا، ساری چیزیں دیکھی. پتہ چلا ان میں سے ایک خاتون کا بیٹا 2022 میں سعودی عرب گیا ہے عمرے کے ویزے پر، اور جا کر وہاں پر سلپ ہو گیا اور آج تک وہاں پر بھیک مانگ رہا ہے. اور اسی نے ان دونوں کو بلایا تھا، ایک ان کی والدہ تھی، کوئی اور ان کے رشتہ دار تھے. انہوں نے بلایا کہ بھائی آپ آ جاؤ یہاں پہ. یہاں پر آ کے پورا خاندان جو ہے نا وہ جماعت کے ساتھ پورا ایک بھیک مانگے گا. تو یہ تمام چیزیں جس کی وجہ سے ہم لوگ اب میں جو ممالک کے نام لینے جا رہا ہوں نا، خود میرے لیے باعث شرم ہے کہ ان کے پاسپورٹ، ان کی پاسپورٹ کی رینکنگ پاکستان کے پاسپورٹ سے اوپر ہے. یہ ہم سب کے لیے باعث شرم ہے. تو اب UAE والوں نے باقاعدہ طور پر یہ بات بول دی ہے کہ جس طرح کے ہمارے پاس احتجاج یہ لوگ کرتے ہیں، جس طرح کی پولیٹیکل ایکٹیویٹی میں انوالو رہتے ہیں، جس طرح کی جرائم یہ کر رہے ہیں، جہاں پر جاتے ہیں تو بھکاری وہاں پر ملتے ہیں، ان کا پاسپورٹ پاکستانی ہوتا ہے. تو اس وجہ سے ہم نے اب آپ کے لیے، آپ کو بہت بار متنبع کیا. مطلب یہ وہ ملک ہے جو پاکستانیوں کے لیے سیکنڈ ہوم تصور کیا جاتا ہے. آنکھیں بند کرتے تھے اور ویزا مل جاتا تھا بھائی. مطلب سعودی عرب اور دبئی کا ویزا لینا تو سب سے آسان کام تھا پاکستانیوں کے لیے. مطلب اتنا آسان کہ آن ارائیول جیسے کہتے ہیں آپ، اتنا آسان کام تھا. آن ارائیول نہیں تھا لیکن اتنا ایزی تھا کہ آپ اپنا پاسپورٹ دیں کسی بھی ٹریول ایجنٹ کو، ویزا لگا کے دے دے گا، کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا. اب میں آپ کو کمپیریٹیولی بتا رہا ہوں، آپ کے لیے امریکہ کا ویزا لینا آسان ہے لیکن دبئی کا ویزا، سعودی عرب کا ویزا لینا بہت مشکل ہو گیا. خیر جناب، اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.